वोटर्स को इजाज़त दी जाए, अवाम को इजाज़त दी जाए अपने जो नुमाइंदे हैं खुद चुन सकें। इसका मतलब है जो नुमाइंदे हैं वो इस कौम की नुमाइंदगी जिनकी कर रहे हैं, वोटर की इज्जत वो बनती है। अब वोटिंग डे पे क्या हुआ? वोटिंग डे पे आपने पहले इंटरनेट बंद किया, आपने कहा लोगों के वोट जो पोलिंग स्टेशन थे इधर उधर फेंक दिए, लोग भटकते फिर रहे थे, उनको पता नहीं था जाना किधर है। ये वोटिंग डे रिगिंग पे आपने पूरी कोशिश की कि बेचारा वोटर जिसका आइन के मुताबिक आपने तहफ़्फ़ुज़ देना है, उसको आपने पूरा दिन इस अवाम के लोगों को जलील किया। ये हो गया। रात को फिर आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक नताइज नहीं आए और आपने सोचा कि ये जो अवाम है इन्होंने बड़ी ज़्यादती की हमारे साथ, हमारी ख्वाहिशात के मुताबिक इन्होंने जुल्म जबर हर चीज़ को बर्दाश्त करके ये अहमक लोग फिर निकल आए हैं और इन्होंने वो रिज़ल्ट दे दिया है चुप करके जिसको कहते हैं कि इनका हथियार वोट था। रात को आपने फिर इंटरनेट दोबारा बंद किया, टेलीविज़न चैनल्स पे सारे रिज़ल्ट आ रहे थे, आपने उनको बंद किया और फिर आपने रात को वो वाली मदर ऑफ ऑल पोस्ट पोल रिगिंग शुरू कर दी। उसमें क्या किया? आपने सोचा कि ये तो रिजल्ट बहुत ज़्यादा है, इसके अंदर डब्बे भी नहीं आप डाल सकते, वोट भी नहीं डाल सकते। अब क्या करना है? आप एक फॉर्म 45 जो आपके सबूत हैं, जो आप हर कैंडिडेट के हाथ में है, इसको तो हम कुछ नहीं कर सकते, तो हम फॉर्म 47 में एक नंबर बदल दें, 2 ज़ीरोज़ ऐड कर दें। ये इन्होंने कर दिया रात को, तो इनको इसके लिए लगे कोई 30-40 घंटे। फिर लोगों का किसी का ज़मीर जाग गया, लोगों को शर्मिंदगी हुई। यहाँ सिर्फ एक कमिश्नर नहीं है, यहाँ बहुत लोग हैं जिन्होंने अंदर से इंफॉर्मेशन बहुत दे चुके हैं। उसके जो क्या सबूत हैं वो हमारे पास बहुत ज़्यादा है, वीडियोज़ हैं जिन्होंने उन्होंने कहा कि हमने कैसे अंदर से रिगिंग की है। अंदर की जो वहाँ पे जहाँ पे ये काम हो रहा था उसके भी सबूत हैं। अब हम तो वो नहीं दिखा सकते आपको, क्योंकि वो जिन्होंने दिया है उनके साथ जुल्म होगा, उनको मार दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हमारी हिफाजत आप कौन करेगा। अब अगर कमिश्नर साहब ने, उनका ज़मीर जाग गया है, आपने कहा सच बोलने की भी सज़ा है। अब हमें फ़िक्र खान साहब कह रहे थे ये है कि इनके ऊपर तशद्दुद किया जाएगा, इनके ऊपर जुल्म किया जाएगा। उनको उनका बड़ा फ़िक्र था और उन्होंने इसका खदशे का इजहार किया है। लेकिन फ़िक्र ना करें, ये कमिश्नर साहब आज खड़े हुए हैं अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जान के। अगर लोगों ने इसके ऊपर बहुत कुछ कहा कि जी किसी वजूहात की वजह से कह दिया, लेकिन जो उन्होंने कह दिया उन्होंने सबूत के बगैर नहीं कहा। अब हमें कोशिश करनी चाहिए कि ये सारा कुछ बंद किया जाए। इमरान खान कह रहे हैं जो लोगों के हाथ में मैंडेट है लोगों का, पाकिस्तान के लोगों की इज्जत देनी चाहिए, मदर ऑफ ऑल रिगिंग वगैरह सब बंद होना चाहिए और अब दुनिया के आगे अपना तमाशा मजीद मत बनाएं और अब लोगों का मैंडेट उनको वापस कर दें। और ये जो कवर अप है, मदर ऑफ ऑल कवर अप, ये तमाशा भी बंद कर दें। ये इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, पाकिस्तान को नुकसान होगा इस चीज़ का, हमारी मईशत को नुकसान होगा। इसलिए वो यही पैगाम भेज सकते हैं आज के लिए, और अगर किसी को सवाल हो तो मैं उसका जवाब दे दूँगी। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम। आज इमरान खान ने जो पैगाम भेजा है वो मैं जैसे उन्होंने कहा है मैं वैसे कोशिश करूँगी कि उन्हीं अल्फाज में आपके पास पहुँचा दूँ। इमरान खान ने आज कहा है 4-5 पॉइंट्स बताए हैं। उन्होंने कहा सबसे पहले उन्होंने कहा मदर ऑफ ऑल क्या था, यू टर्न्स, हाँ सॉरी, मदर ऑफ ऑल यू टर्न्स। मदर ऑफ ऑल यू टर्न्स ये था कि वोट को इज्जत देने की बजाय बूट को इज्जत दो, पहला ये था। दूसरा पॉइंट ये था मदर ऑफ ऑल रिगिंग्स। मदर ऑफ ऑल रिगिंग क्या था, जिसको हम कहते हैं जो रिगिंग की वालदा थी, जो रिगिंग की माँ थी, वो ये था कि पार्टी को ख़त्म करो, सारे कैंडिडेट्स के ऊपर तशद्दुद करो, बैठ का निशान ले लो, जलसे करने की इजाज़त ना दो, जबकि बाकी पार्टियों को पूरी तहफ़्फ़ुज़ भी था, उनको जलसे करने की इजाज़त भी थी, वो रैलीज़ के साथ पुलिस की प्रोटेक्शन भी थी, और ये थी प्री पोल रिगिंग। ठीक है। तीसरा ये था कि जो इलेक्शन डे रिगिंग, इलेक्शन डे रिगिंग क्या थी, नहीं सॉरी, सिलेक्शन। उन्होंने कहा मदर ऑफ ऑल सिलेक्शन। मदर ऑफ ऑल सिलेक्शन ये थी कि आपने एक क्रिमिनल्स के ऊपर से केसेस उतार के सारे इमरान खान के ऊपर डाल दिए और उनको जेल में डाल के उनको वहाँ पे बंद कर दिए, उनको 32 साल की कैद दे दिए। और जो बाकी जो एक्चुअली क्रिमिनल्स हैं जिन्होंने इस मुल्क को लूटा है
ان کو آپ نے VIP ٹریٹمنٹ دے کر ہائی کورٹ میں پہنچایا ہے اور ایک دن میں بالکل ایک کہتے ہیں نا کہ ہوا کی طرح اڑا دیا ان کے سب کیسز. ٹھیک ہے, یہ ان کی ہوگی مدر آف آل سلیکشن. اب مدر آف آل ڈگنگ الیکشن ڈے کی ہماری آئین میں کہتے ہیں کہ پہلے آپ جانتے ہیں اللہ کو حاضر ناظر جان کے پہلے ہم نے ان کے احکامات اللہ تعالیٰ کے فالو کرنے ہیں. اس کے بعد جن کا نام آتا ہے وہ ووٹرز کا ہے کہ ووٹرز کو اجازت دی جائے, عوام کو اجازت دی جائے اپنے جو نمائندے ہیں خود چن سکیں. اس کا مطلب ہے جو نمائندے ہیں وہ اس قوم کی نمائندگی جن کی کر رہے ہیں, ووٹر کی عزت وہ بنتی ہے. اب ووٹنگ ڈے پہ کیا ہوا؟ ووٹنگ ڈے پہ آپ نے پہلے انٹرنیٹ بند کیا, آپ نے کہا لوگوں کے ووٹ جو پولنگ اسٹیشن تھے ادھر ادھر پھینک دیے, لوگ بھٹکتے پھر رہے تھے, ان کو پتہ نہیں تھا جانا کدھر ہے. یہ آزادانہ طریقے سے نہیں ہو سکتا. چیف الیکشن کمشنر چونکہ متنازعہ ہو چکے, وہ فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرانے میں ناکام ہو چکے, لہٰذا آج خان صاحب سے ملاقات کے بعد پاکستان تحریک انصاف چیف الیکشن کمشنر سے باضابطہ طور پر استعفیٰ کا مطالبہ کرتی ہے. وہ ادارہ جو آئینی ذمہ داری نبھانے میں ناکام رہا ہے, اس کے سربراہ کا کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ مزید ایک دن بھی اس عہدے پہ قائم رہ سکے. لہٰذا پاکستان تحریک انصاف مطالبہ کرتی ہے کہ چیف الیکشن کمشنر اپنے عہدے سے فی الفور ریزائن کرے, تاکہ جو بھی انکوائریز ہو رہی ہو وہ انکوائریز امپارشل ہو اور بغیر کسی انٹرفیئرنس کے ہو, اور رزلٹ جو متعین کرانے ہیں وہ صحیح رزلٹ اس مینڈیٹ کے مطابق ہو جو عوام کا مینڈیٹ ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ جو کمشنر راولپنڈی نے سٹیٹمنٹ دی ہے اس کے مطابق ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ ایک ویسل بلوور تھے جس نے سب سے پہلی خبر دی کہ یہاں دھاندلی کس قسم کی ہوئی ہے. لہٰذا ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کی زندگی کو اور اس کے بچوں کی زندگی کو تحفظ دی جائے تاکہ وہ کسی بھی انکوائری میں فریلی پارٹیسپیٹ کر سکے. الیکشن کرانا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی. اس کے بعد جو حکومت بنتی ہے عوام کی امنگوں کے مطابق تب چل سکتی ہے جو حکومت عوامی مینڈیٹ لے کے آتی ہے, نہ کہ سٹولن مینڈیٹ ہو. اس کے آنے سے اگر فری فیئر ٹرانسپیرنٹ رزلٹ ڈکلیئر نہیں ہوتا اور فارم 45 کے مطابق رزلٹ نہیں آتا, اس سے IMF کا پروگرام بھی بہت زیادہ ڈیمیج ہو جائے گا, کیونکہ پاکستان اس وقت کسی بھی اس قسم کے اکنامک ٹرموائل کا متحمل نہیں ہو سکتا. اس لیے ہم باضابطہ طور پہ سب سے مطالبہ کرتے ہیں کہ فی الفور فارم 45 کے مطابق نتیجہ 47 احاظ کیا جائے, جو 80 سیٹس جس کے ہم فیکٹ فگر دیکھ چکے اس کے مطابق آپ الیکشن ڈکلیئر کرائے اور اس کے بعد قومی اسمبلی کا اجلاس آپ بلا لیں. یہ ہمارے آج کے لیے ضرور لازم مطالبات ہیں. گور صاحب یہ بتائیے گا جو آپ کی MWM سے مذاکرات ہوئے تھے اس کے بعد سنی اتحاد کونسل سے ہوئے, کیا یہ دونوں پارٹیاں اس وقت آپ کے اس میں ہیں کہ ان دونوں دیکھیں جو ہم نے MWM کے ساتھ معاہدہ کیا تھا بالکل ہم نے MWM کو سپورٹ کیا اور ان کے کچھ سیٹیں ایسی تھی کہ ہم نے ان کو سپورٹ کیا اور ان سے جیتے تھے. ان کے ساتھ ہماری یہ کوشش تھی کہ نیشنل اسمبلی میں ہو, اور سنی اتحاد کے ساتھ ہمارا پروونشل سے کے حساب سے ہم چاہ رہے تھے کہ ان کے ساتھ ہو, لیکن یہ دونوں کی متفقہ فیصلے سے اور ہم اس میں انوالو تھے. دونوں نے یہ پریفر کیا تھا کہ ایک ہی پارٹی کے ساتھ آپ چلیں, کیونکہ ہم دو پروونشل اسمبلی میں آلریڈی سنی اتحاد کے ساتھ تھے, لہٰذا یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ ہم سنی اتحاد کے ساتھ جائیں گے. کل بھی ہم نے پریس کانفرنس کی ہے اور تینوں پارٹی کے مشترکہ اور رضامندی کے ساتھ یہ فیصلہ ہم نے کیا ہے. الیکشن کمیشن جو الیکشن کمشنر سے آپ مطالبہ کر رہے ہیں کہ مستعفی ہوں, کیا اس وقت یہ مناسب ہے کہ وہ مستعفی ہوں اور آپ کو جو آپ کے جو مطالبات ہیں وہ پورے ہو سکیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل مناسب وقت ہے چیف الیکشن کمشنر کے لیے کہ وہ عہدے سے اسٹیپ ڈاؤن ہو. اگر اتنی بڑی ذمہ داری وہ نہ نبھا سکا اور اس کے ہوتے ہوئے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا تو اس سے اور وقت نہیں ہو سکتا کہ ہم مطالبہ کریں. لہٰذا آج خان صاحب کی ہدایات کی روشنی میں پاکستان تحریک انصاف مطالبہ کرتی ہے اس کے ریزگنیشن کا اور فی الفور کرتی ہے. جو آپ کی MWM سے مذاکرات ہوئے تھے اس کے بعد سنی اتحاد کونسل سے ہوئے, کیا یہ دونوں پارٹیاں اس وقت
आपके उसमें है कि इन दोनों देखिए, जो हमने MWM के साथ मुआहिदा किया था, बिल्कुल हमने MWM को सपोर्ट किया और उनके कुछ सीटें ऐसी थी कि हमने उनको सपोर्ट किया और उनसे जीते थे। उनके साथ हमारी ये कोशिश थी कि नेशनल असम्बली में हो और सुन्नी इत्तेहाद के साथ हमारा प्रोविंशियल से के हिसाब से हम चाह रहे थे कि उनके साथ हो, लेकिन ये दोनों की मुतफिका फैसले से और हम उसमें इन्वॉल्व थे। दोनों ने ये प्रेफर किया था कि एक ही पार्टी के साथ आप चले, क्योंकि हम दो प्रोविंशियल असम्बली में ऑलरेडी सुन्नी इत्तेहाद के साथ थे, लिहाजा ये फैसला किया गया था कि हम सुन्नी इत्तेहाद के साथ जाएंगे। कल भी हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और तीनों पार्टी के मुश्तरका और रजामंदी के साथ ये फैसला हमने किया है। इलेक्शन कमीशन जो इलेक्शन कमिश्नर से आप मुतालबा कर रहे हैं कि मुस्तफ़ी हो, क्या इस वक्त ये मुनासिब है कि वो मुस्तफ़ी हो और आपको जो आपके जो मुतालबात हैं वो पूरे हो सकें? मैं समझता हूं कि ये बिल्कुल मुनासिब वक्त है चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए कि वो अहदे से स्टेप डाउन हो। अगर इतनी बड़ी जिम्मेदारी वो न निभा सका और उसके होते हुए मैंडेट पे डाका डाला गया, तो इससे और वक्त नहीं हो सकता कि हम मुतालिबा करें। लिहाजा आज खान साहब की हिदायत के रोशनी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुतालबा करती है इसके रिजिग्नेशन का और फिलफोर करती है।